बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। पाकिस्तान टेलीविज़न की बासलाहियत अदाकारा, हिदायतकारा और मुसन्निफ़ा अमर खान को फिल्म की हीरोइन बनने के लिए क्या क्या पापड़ बेलने पड़े और इस दौरान उन्हें शोबिज़ इंडस्ट्री के किन किन लोगों ने ब्लैकमेल किया। अमर खान ने शोबिज़ इंडस्ट्री में आज तक अपना किसी को दोस्त क्यों नहीं बनाया और वो शोबिज़ इंडस्ट्री के लोगों को मगरमच्छ से मुशाबा क्यों करार देती हैं। अदाकारा अमर खान की फिल्म का हीरो इमरान अशरफ, जिनके साथ उन्होंने अपनी पहली फिल्म में काम किया, इमरान अशरफ को अमर खान ने भेड़िया से तशबीह क्यों दी है। अमर खान की ज़िंदगी का वो कौन सा हादसा था जिसकी वजह से वो आला तालीम हासिल करने के लिए बाहर ना जा सकी और उसके बाद उन्होंने शोबिस को ज्वाइन करने का फैसला कर लिया। अमर खान की वालदा अदाकारा फरिया जबीन ने अदाकारा अमर खान को किन किन मुश्किलात से गुजर कर आला तालीम दिलवाई और वो जब शूटिंग से वापस घर आती थीं तो वो रात को सोते हुए अमर खान को गले लगाकर सिसकियां क्यों भरा करती थीं। अमर खान के वालिद उन्हें बचपन में जब उनकी उम्र 2 साल थी उन्हें तन्हा छोड़कर क्यों चले गए थे और अमर खान ने अपना शोबिस का करियर कैसे बनाया और ख़ुद को कैसे बासलाहियत अदाकारा के तौर पर शोबिस इंडस्ट्री में मुतारिफ करवाया। पाकिस्तान शोबिस इंडस्ट्री का वो कौन सा अदाकार है जो अमर खान के दिल में बसता है और वो इनके साथ हीरोइन के तौर पर काम करना चाहती हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि आज की वीडियो में आपको इन तमाम सवालों के जवाबात मिलने वाले हैं। 29 साल अदाकारा अमर खान पाकिस्तान टेलीविज़न की बासलाहियत अदाकारा, हिदायतकारा और मुसन्निफ़ा हैं जिन्होंने 2014 से अपने टेलीविज़न करियर का आगाज़ किया, लेकिन 2018 में इनका ड्रामा बेलापुर की 9 सुपर डुपर हिट हुआ और इसमें इनका किरदार नीलोफर इतना ज़्यादा पॉपुलर हुआ कि फिर शोबिज़ इंडस्ट्री के दरवाजे उनके सामने खुल गए। इसके बाद उन्होंने टेलीविज़न को ना सिर्फ कई सुपर डुपर हिट ड्रामे दिए बल्कि एक फिल्म भी बना डाली और इस फिल्म की ना सिर्फ वो प्रोड्यूसर थी बल्कि इस फिल्म में हीरोइन का किरदार भी अदा कर लिया। अदाकारा अमर खान पाकिस्तान टेलीविज़न की अदाकारा फरिया जबी की साहबजादी हैं। अदाकारा फरिया जबी टीवी ड्रामों में सी ग्रेड अदाकारा के तौर पर काम करती रही हैं। उनके ज़्यादातर ड्रामों में हमें उन्हें स्पोर्टिव करैक्टर ही करते दिखाई दिया गया है। अमर खान सिर्फ 2 बरस की थी जब फरिया जबी की अपने शौहर से अलहदगी हो गई और अमर खान के वालिद उन्हें अकेला वालदा के पास छोड़कर बाहर चले गए और वहां उन्होंने दूसरी शादी कर ली। अदाकारा फरिया जबी ने अकेले ही अमर खान की परवरिश की और उन्होंने सी ग्रेड अदाकारा के तौर पर, स्ट्रगलिंग अदाकारा के तौर पर शोबिज़ इंडस्ट्री में काम किया और फिर टेलीविज़न के आने वाले चेक से उन्होंने अदाकार अमर खान को आला तालीम दिलवाई। अमर खान ने बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी से फिल्म मेकिंग की तालीम हासिल की। फिल्म मेकिंग की तालीम की तरफ वो क्यों आई, इस हवाले से अमर खान ने एक पॉडकास्ट में बताया कि उनकी वालदा चाहती थी कि वो आला तालीम के लिए बाहर से तालीम हासिल करें, लेकिन अमर खान का कहना है कि उनका जो तालीम का खर्चा था चंद रुपयों की कमी की वजह से वो पूरा ना हो सका और अमर खान आला तालीम के लिए बाहर ना जा सकें। तब उन्होंने अपनी वालदा को राज़ी किया और उन्होंने फिल्म मेकिंग की तालीम हासिल करना शुरू कर दी। अदाकारा अमर खान का कहना है कि उनकी वालदा ने पूरी ज़िंदगी स्ट्रगलिंग अदाकारा के तौर पर गुजारी और वो टेलीविज़न के छोटे छोटे किरदारों में हमें हमेशा नज़र आई। उन्होंने पाकिस्तान टेलीविज़न के ड्रामों में स्पोर्टिव किरदार अदा किए और फिर इनसे आने वाले चेक से उन्होंने ना सिर्फ उनकी परवरिश की बल्कि उनको आला तालीम भी दिलवाई। अदाकारा अमर खान अपनी वालदा की खिदमात को याद करते हुए बताती हैं कि उनकी वालदा किस तरह रात को जब शूटिंग से वापस आती थीं तो वो अपनी बेटी को जब गले लगाकर सोती थीं तो वो अपनी दिन भर की मुशक्क़त को याद करते हुए उन्हें गले लगाकर सिसकियां भरती थी और सोचती थी कि उनकी बेटी का मुस्तकबिल क्या होगा। अदाकारा अमर खान अपनी वालदा की इन तमाम स्ट्रगलिंग को देखते हुए दिल में तहैया कर चुकी थी कि वो अपनी वालदा को इन तमाम मुश्किलात से ज़रूर निजात दिलाएंगी और ज़िंदगी में आला मकाम हासिल करके अपनी वालदा की इन तमाम खिदमात का सिला अदा करेंगी।
اداکارہ عامر خان کا کہنا ہے کہ جب اعلیٰ تعلیم کے لیے چند پیسوں کی کمی کی وجہ سے وہ بیرون ملک تعلیم حاصل کرنے کے لیے نہ جا سکی تو انہوں نے اپنی والدہ کو راضی کیا اور بتایا اور سمجھایا کہ پیسہ کمانا جو ہے وہ صرف تعلیم حاصل کر کے ملازمت کرنے میں ہی نہیں ہے، بلکہ وہ شوبز میں بھی کام کر کے اعلیٰ مقام حاصل کر سکتی ہیں۔ عامر خان کا کہنا ہے کہ اس وقت ان کے اندر اتنی جرأت تو نہیں تھی کہ وہ اپنی والدہ کو یہ کہتی کہ وہ فلم کی یا ٹی وی کی ہیروئن بننا چاہتی ہیں، لہذا انہوں نے اپنی والدہ کو راضی کیا کہ وہ فلم میکنگ کی تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہیں تاکہ وہ پردے کے پیچھے رہ کر ٹی وی یا فلم کے لیے کام کر سکے۔ اداکار عامر خان کا کہنا ہے کہ انہیں بچپن سے ہی رائٹنگ کا شوق تھا اور انہوں نے فارغ اوقات میں ایک فلم کی سٹوری بھی لکھ رکھی تھی۔ وہ مختلف فلم پروڈیوسروں کے پاس جا کر یہ سٹوری سنایا کرتی تھی، لیکن فلم کے پروڈیوسر اور شوبز کے لوگ مختلف طریقوں سے انہیں بلیک میل کیا کرتے تھے، کیونکہ ایک تو ان کی عمر کم تھی، دوسرا ان کا فیملی بیک گراؤنڈ بھی اتنا سٹرونگ نہیں تھا، کیونکہ ان کی والدہ ایک سٹرگلنگ اداکارہ تھی، وہ سٹار نہ تھی۔ لیکن پھر اداکار واسط چودھری نے ان کی صلاحیتوں کو بھانپا اور اداکارہ عامر خان نے ہمایوں سعید کی ایک فلم کی سٹوری لکھی، لیکن یہ فلم کچھ عرصہ تو اس فلم کی شوٹنگ ہوئی، لیکن پھر اس پہ زیادہ کام نہ ہو سکا۔ اس کے بعد اداکارہ عامر خان نے شوبز کو جوائن کر لیا اور ٹی وی اور ڈراموں میں انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا، لیکن ان کی جو سٹوری فلم دم مستم ہے، جو کہ انہوں نے کافی عرصے سے لکھ رکھی تھی، جب انہوں نے اس سٹوری کو اداکار عدنان صدیقی کے ساتھ ڈسکس کیا تو عدنان صدیقی اس فلم کے پروڈیوسر بنے اور پھر ان دونوں نے مل کر یہ فلم بنائی اور اس فلم میں اداکار عامر خان نے ہیروئن کا کردار ادا کیا اور وہ عمران اشرف کے ساتھ ہیروئن آئی۔ فلم دم مستم کی سٹوری کو اداکارہ عامر خان اپنی ریئل لائف سے تشبیہ دیتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جب وہ اپنے سیمیسٹر کا لاسٹ پڑھ رہی تھی تو کسی نے ان کا دل توڑ دیا تھا، لہٰذا فلم دم مستم میں ہیروئن کا جو کردار ہے وہ ان کی ریئل لائف کی حقیقی سٹوری ہے۔ اداکار عامر خان کا کہنا ہے کہ شوبز انڈسٹری میں کوئی بھی آپ کا سچا دوست نہیں ہو سکتا، یہی وجہ ہے کہ ان کا بھی شوبز میں کوئی دوست نہیں ہے۔ انہوں نے شوبز کے لوگوں کو مگرمچھ سے تشبیہ دی اور کہا کہ جب وہ نئی شوبز انڈسٹری میں آئی تو بہت سے لوگوں نے انہیں بلیک میل کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ سٹرونگ طبیعت کی وجہ سے لوگوں سے بلیک میل نہ ہو سکی۔ اداکار عامر خان نے اپنے ایک پوڈ کاسٹ میں اداکار عمران اشرف کو بھیڑیا قرار دے دیا، لیکن یہ بھیڑیا کوئی منفی طنز میں نہیں آیا، بلکہ اداکارہ عامر خان کا کہنا ہے کہ عمران اشرف جو ہیں بہت ہی زیادہ شارپ اور عقل مند اداکار ہے، جو بہتر جانتا ہے کہ اس نے کس وقت کیا کردار ادا کرنا ہے۔ اداکارہ عامر خان فہد مصطفیٰ کو اپنے دل کے قریب مانتی ہیں اور کہتی ہیں کہ وہ ان کے فیوریٹ اداکار ہیں، جو کہ نہ صرف بہت زیادہ ہینڈسم اور خوبصورت ہیں بلکہ فلم انڈسٹری کی بنیادی ضرورت ہے، اور ان کی خواہش ہے کہ اگر انہوں نے کبھی کسی کے ساتھ ہیروئن کے طور پر کردار ادا کیا تو وہ فہد مصطفیٰ کے ساتھ ہیروئن کے طور پر آنا پسند کریں گی۔ عامر خان اداکارہ سجل علی کو بہترین اداکارہ تصور کرتی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ وہاج علی کو بہت ہی مہذب اداکار کے طور پر یاد کرتی ہیں۔ اداکارہ عامر خان کو رقص کا جنون کی حد تک شوق ہے اور انہیں رقص میں کافی مہارت بھی ہے۔ ناظرین ان کا ٹپ ٹپ برسا پانی پر بہت ہی شاندار رقص دیکھ چکے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ آنے والے دنوں میں اداکارہ عامر خان شوبز انڈسٹری میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا کر بہت ہی اعلیٰ مقام حاصل کریں گی۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔